अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब की फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ जी। और रात की न्यू वीडियो के साथ फिर से मैं हाजिर हूँ आप लोगों के सामने। और अगर आप सब लोग जो है वो न्यू है मेरी वीडियो पे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। थैंक यू सो मच। तो आज हम ज़रा जा रहे थे सरगोदा आउटलेट पे, जो कि सरगोदा रोड के ऊपर ही है। अम्मी ने ज़रा देखना था ड्रेस को खद्दर का, तो मैंने कहा चलें आए चलते हैं। हम जो है वो घर से बाहर निकले और गली के कॉर्नर में आए तो ऑटो हमें मिल गया था। ड्राइव हमने करवाई नहीं थी जल्दी में, तो बच्चियाँ स्कूल से आई तो हम बच्चों को रेडी करवा के तो आ गए थे। मोहम्मद को आई थी काफ़ी नींद, तो ऑटो में वो काफ़ी सुस्ता हो रहा था लेकिन सोया नहीं है। मैं भी यही चाह रही थी कि ये सोए ना ही, क्योंकि ये जब उतरेंगे, हम साथ ही तो है, हमारे पास ही है घर के, तो हम जब उतरेंगे ना ऑटो से तो फिर वो उठ जाएगा, तो गोद में कितने उठाना है। तो आए थोड़ी देर के लिए थी, इस वजह से फिर मैंने मुनासिब नहीं समझा कि ये सोए घर। मैंने कहा वापस जाएंगे तो ही सोए। तो अभी हम जो है वो आ चुके हैं आउटलेट पे। तो यहाँ पर जो है वो स्टिच काफ़ी कलेक्शन लगी हुई थी और लॉन में भी काफ़ी जो है टू पीसेस वगैरह। ये इधर लॉन के दो सेक्शन थे पड़े जो कि ओल्डी थे और कम प्राइस में लगे हुए थे, बहुत ही कम प्राइस में। तो बट मुझे इनकी लॉन ज़रा इतनी कोई ख़ास पसंद नहीं है। अम्मी को बड़ी पसंद है क्योंकि अम्मी ज़रा पतली लॉन पसंद करती हैं, और अम्मी ने इधर से लिए भी थे जब पहले मेरे पास आई थी, तब जो है ना वो उनको अच्छी लगी थी। तो फिर हमने कहा कि हम ना इधर से ही देख लेते हैं अगेन से ही, और बाज़ार लोकल से लेने से अच्छा है जो खद्दर है ना वो आप किसी आउटलेट से ले लें। जो खद्दर का कपड़ा है ना, मैंने देखा है लोकल बाज़ारों में से वो ख़राब हो जाता है बहुत ही जल्दी। मुझे तो बिल्कुल नहीं अच्छे लगते, यकीन करें। एक दो ले लें, सुथरे ले लें। और इधर मोहम्मद दाऊद अपनी ही मस्तियों में गुम हो जाता है, जब कहीं भी जाए ना, इतने बहुत ज़्यादा तंग किया मुझे। तो मैं तो लेके आके गलती की, मैंने कहा मैं तो भाई इसको नेक्स्ट टाइम कभी नहीं लेके आऊँगी। मेरे पहले ही कंधों का इशू चल रहा है, ज़रा पेन वगैरह, तो ये लड़के ने बहुत तंग किया है। वो ज़ाहिर है बच्चियों से भी संभाला नहीं जा रहा था, फिर मुझे ही हैंडल करना पड़ा। तो इधर काफ़ी कपड़ा जो है वो लगा था, जैसे कि लीलन हो गया, गरम हो गया, खद्दर हो गया, जितने भी विंटर के स्टफ होते हैं ना, धनक होगी और इस टाइप के जितने भी होते हैं, वो सारी लगी थी। लेकिन ये है कि उनकी लिमिटेड काफ़ी कम थी, कोई डिज़ाइन इतने ख़ास ज़्यादा नहीं थे। तो फिर एक ही ड्रेस अम्मी ने लिया है बस, और लेके हम आ गए हैं बाज़ार में। आ गए हैं, लेस लेनी थी अम्मी ने साथ में, और अम्मी का एक और सूट था घर में ही था जो पिछले ईद के लेके रखा हुआ था, तो वो तो खैर बेची का है, तो वो भी पड़ा था लेस के लिए। अम्मी काफ़ी दिन से मुझे कह रही थी तो चलो लेस लेके आते हैं और इसको मैं स्टिच कर लेती हूँ तुम्हारे पास इधर ना जो है वो नेक वगैरह। अम्मी कह रही थी कि तुम मुझे ना बना देना, तो बस इसीलिए फिर जाना भी था, तो अम्मी ने कहा चले मैं एक और सूट ले लेती हूँ, इधर ही बैठ के स्टिच कर लूँगी। तो ना बच्चों ने कुछ खाया नहीं था, तो फिर इधर आके सबसे पहले जो है वो बच्चों को खाना ही खिलाया, क्योंकि बच्चियाँ कह रही थी कि हमने ना समोसा खाना है। तो हम समोसा वाली जगह पे रुक गए थे और उधर बैठे, और बच्चों को जो है हमने समोसा मंगवा दिया था, और अम्मी ने और मैंने जो है वो दही बड़े खा लिए थे। तो इधर मोहम्मद दाऊद ना लीज़ा की चुरा के कोक पी रहा था, पेप्सी सॉरी। तो इधर ना उसको पता भी नहीं था कि ये मेरी पेप्सी पी रहा है उठा के। तो जब उसने देखा तो वो खुद हैरान होगी, मैं भी वीडियो बनाने में मसरूफ़ होगी। मुझे इतना खूबसूरत लग रहा था ना कि बच्चे जो है ना, यकीन करें, बच्चे हों बड़े हों, पेप्सी के बगैर बच्चे नहीं रहते। जहाँ पे देखते हैं रोना और पिटना शुरू कर देते हैं कि हमने तो पी के रहना है। अच्छा, पहले जो बच्चियाँ छोटी थी ना, तो मैं उनको नहीं दिया करती थी, यकीन करें, बहुत ज़्यादा मैं वो कह लें कि सख्त थी इस मामले में, मैंने बिल्कुल नहीं देनी होती थी। अब मोहम्मद दाऊद की दफ़ा माशाल्लाह मैं नहीं उसको ज़्यादा ना कंट्रोल करती, मैं कहती हूँ कोई बात नहीं, इतना ना इग्नोर करना चाहिए छोटी छोटी चीज़ों को। अगर हम वहम करते रहे ना कि नहीं ऐसे हो जाएगा ऐसे हो जाएगा, तो फिर बच्चे लाजम बीमार होएंगे या कुछ होएगा। तो इस वजह से बच्चों पे जो है ना फोकस थोड़ा कम रखना चाहिए, इस लिहाज से कि ये ना हो कि बीमार हो जाए, ये खाएगा तो बीमार ना हो जाए। तो इस वजह से ना मैंने थोड़ा सा फोकस इस दफ़ा जो है वो मैंने चेंज किया है कि नहीं भाई, उसको जो मर्ज़ी खाना है खाए। और यहाँ पर आगे थी जी लेस वाली शॉप पे, तो लेसें हमने काफ़ी देर देखी और देख नहीं पाई। ये पर्पल वाला अम्मी ने सूट लिया है जो कि ट्राउज़र शर्ट है, और दुपट्टा इसका जो है ना वो ग्रीन कलर में है। तो अम्मी चाह रही थी कि ग्रीन सीटर लेस को ही ना मैं ले लूँ इसके दामन के लिए। ये दुपट्टा है इसका, तो अम्मी ने पिको यहीं से करवा लिया था साथ ही ना। तो जी बस
لیس وغیرہ ہم نے لی کافی دیر لگا کے. یہ بلو والی لیس جو ہے نا مجھے بڑی پسند آ رہی تھی جو کہ فریل میں تھی. تو یہ لیس جو ہے نا وہ میں اپنے اس لیس کے لیے دیکھ رہی تھی جس کا میں نے ٹراؤزر اس دن اسٹچ کر لیا اور شرٹ رہ گئی ہے. تو میں نے سوچا کہ میں لے لیتی ہوں بازوؤں کے لیے. زیادہ نہیں تھی ان کے پاس تو میں نے کہا چلیں بازوؤں پہ اور فرنٹ دامن پہ لگا لوں گی. اور جتنی بھی لگی تو لگا لوں گی, جتنی ہے تھی میں نے کہا اسی سے کام چلا لیتے ہیں. تو ادھر نلکیاں بھی ہم نے ساتھ ہی لے لی تھی. محمد داؤد کی فل کوشش تھی کہ میں نلکیوں کو اٹھاؤں اور کھیلوں ان کے ساتھ. تو میں نے اسے اوپر بٹھا لیا تھا. شدید والا اس نے تنگ کیا ہمیں بہت ہی زیادہ. اچھا اس طرح کے بازاروں میں لے کے بھی نہیں جاتی نا بچوں کو زیادہ, تو بس ہم بہت کم جاتے ہیں ایسے بازاروں میں. تو بچے ذرا تنگ کرتے ہیں کچھ زیادہ ہی. اس کے بعد میں نے موبائل کا کور لینا تھا آئی فون کا, تو وہ لیا. اور وہ لینے کے بعد جو ہے ہم آئے تھے گھر. اور گھر آتے ہی جو ہے نا وہ میں نے بہت جلدی والا کام کیا کہ پلاؤ بنا لیتی ہوں. رات ہو گئی تھی تو پھر میں نے کہا چلے نا پلاؤ بنا لیتی, جلدی بن جائیں گے. اچھا امی تو کھاتی بھی نہیں ہیں, چاول بھی نہیں کھاتی. امی کے پرہیزی کھانے ہوتے ہیں امی کو, تو پھر اس وجہ سے امی کا بڑا ایشو ہو جاتا ہے مجھے. تو یہ تھا کہ چکن کا سالن پڑا تھا, تو میں نے کہا چلو امی کو فی الحال وہ اس کے ساتھ جو چپاتی بنا دوں گی گھر میں. تو پلاؤ میں نے کہا چلیں بنا لیتی ہوں. یہ ہوتا ہے کہ یہ مجھے 2 in 1 کام کرنا ایزی لگتا ہے کہ یہ اسکول لنچ میں بھی بچے لے جائیں گے صبح کو. اور جب میں زیادہ تھکی ہوتی ہوں نا, جب زیادہ میں یا کہیں جاتی ہوں اور آتی ہوں گھر, تو پھر مجھے اسی چیز کی سمجھ آتی ہے کہ میں پلاؤ ایسی چیز بنا لوں جو مجھے 1 ڈش ہی کرنی پڑے. جیسے کہ میں نے سالن نہیں بنانا اور روٹی نہیں بنانی اور سبزی نہیں کاٹنی. اور یہ ہے کہ پلاؤ بہت جلدی سے بن جاتا ہے. واپسی پہ محمد داؤد سو گیا تھا اور ابھی جو ہے اس ٹائم آپ کو نظر آ رہا ہوگا میرے پاس ہی ہے, تنگ کرنے میں مصروف ہو رہا ہے. اور جی میں نے جلدی سے والا پلاؤ بنا لیا تھا. پیاز براؤن کیا اور آتی پہلے میں نے رائس بھگوئے, پھر پیاز براؤن کیا اور اس میں جو ہے میں نے چکن ڈال دیا. اور اس کے بعد جو ہے میں نے ٹماٹر, ہری مرچ اور جو مسالے ہوتے ہیں نا بیسک, نمک اور صرف مرچ اور وہ ڈالی. اور اس کے ساتھ میں نے جو ہے وہ بریانی مسالہ تھوڑا سا ڈال دیا. اور اچار گوشت کا پیکٹ میں نے رکھا ہوا ہے, وہ میں لازم تھوڑا ایڈ کرتی ہوں, جیسے چٹکیوں کی جتنی کہہ لیں. اور اس کے بعد میں نے جو ہے اس کو اچھے سے کوک کر لیا تھا, کوئی 5-10 منٹ لگا کے چکن کو, تاکہ اس کی اسمیل جو ہوتی ہے نا اپنی ایک ختم ہو جائے. تو میں جو ہے اس کے بعد اس کو جو ہے پانی ڈال کے رکھ دوں گی. اور اس کے بعد جو ہے وہ رائس کا پانی نکالوں گی. اچھا آتے ہی میں نے پھر اور بھی کام کیے تھے چھوٹے موٹے جو ہوتے ہیں نا, جیسے کہ محمد داؤد سویا تھا اس کے لیے کھیر بنا کے رکھنا, کوئی چیز کرنا, اس طرح کے کام بھی کیے. کچھ برتن پڑے تھے وہ بھی واش کیے ساتھ. اور ابھی دیکھیں سرف بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا برتنوں کا, نیچے میں نے واش ابھی کیے ہی ہیں. ابھی جو ہے چاول بھی میں نے ڈال دیے ہیں. اور اس میں نا جو پیکٹ ہوتے ہیں نا, جیسے بریانی مسالے والے یا قورمے میں جسی میں یا اچار میں بھی ہوتے ہیں مسالے والے پیکٹ میں, یہ الائچیاں سی, مجھے وہ اتنی بری لگتی ہیں نا. اس میں 3 الائچیاں ہی ایک ساتھ آ گئی تھیں آج پلاؤ میں, تو وہ میں نے اوپر سے یہ چمچ کی مدد سے جو ہے وہ نکال لی تھی. اور اس کا ذائقہ مجھے اتنا برا لگتا ہے نا کسی سالن یا پلاؤ میں, وہ صرف چائے میں ہی مجھے اچھی لگتی ہے صحیح بتاؤں تو, یا سویٹ کوئی بھی ڈیزرٹ بنائے اس میں. اور اس کے بعد رائس کا پانی ڈرائی ہو گیا تھا اور اس کے بعد میں نے لگا دیا تھا دم. اور ابھی سخت والی بھوک لگی تھی بچوں کو, اور ظاہر سموسہ یا اس طرح کی چیزوں سے کچھ نہیں بنتا. یہ بناتے بھی ظاہر ہے رات ہو گئی تھی مجھے. ابھی گھر میں دہی بھی نہیں پڑا تھا, تو رائتا بھی میں نے نہیں بنایا, صرف سمپل ہی پلاؤ بنا لیا تھا. اور اتنا کوئی مزے کا بنا تھا نا, بہت ہی زیادہ. میں نے ذرا چٹپٹا سا بنا لیا تھا کیونکہ دہی نہیں تھا اس ٹائم, کہیں سے ملنا بھی نہیں تھا. اور میں نے پھر کس سے منگوانا تھا, اس لیے پھر مجھے مشکل ہی تھا, تو میں نے پھر سمپل ہی بنا لیا تھا. اور آپ لوگوں کو میری آواز ذرا لگ رہی ہوگی جیسے کہ میں بیمار ہوں یا سوئی ہوئی ہوں, اور ویسے ہی ایسا ہی ہے. ایکچولی میں صبح کے ٹائم یہ وائس کر رہی ہوں, بچیوں کو اسکول بھیج کے اٹھی تھی, تو میں نے کہا چلے نا میں وائس کر لیتی ہوں. ویسے الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. خیر آج تک کی میری ویڈیو اتنی سی تھی. اگر اچھی لگی ہو لائک شیئر سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھنا نہ بھولیے گا. ملیں گے جی نیکسٹ اچھی سی ویڈیو میں, تب تک کے لیے جی اللہ حافظ.